दूसरी कुंजी अल्लाह की कि अल्लाह ने कहा कि बारिश कब होगी, कहाँ होगी, किस ज़मीन पर होगी, ये अल्लाह को पता है और किसी को भी नहीं पता। ये भी इन लोगों ने बता दिया ना कुछ चीज़ें कि बारिश होनी है और फलां होनी है, अब आज लाहौर में मौसम ऐसा होगा कि बारिश होगी, ये भी बताने लग गए हैं ना, क्योंकि वो भी इल्म आगे बढ़ रहा है। फिर भी अल्लाह के इल्म से आगे नहीं बढ़ सकता कि ये जो क्लाउड बरस्ट हो रहा है, अब ये जो बादल आते हैं और फटते हैं, ये इन्हें पता ही नहीं होता। और बारिश कितनी होनी है, तूफानी होनी है, ये किसी को नहीं पता होता, बस पता होता है कि बारिश होनी है। कभी कहते हैं हल्की फुल्की होगी लेकिन तूफानी बारिश हो रही होती है। कभी मैंने देखा कहते हैं कि बारिश होगी और बारिश होती नहीं। ये असल जो इल्म है ना, ये अल्लाह के पास ही है। इसी तरह अल्लाह ने कहा गायब की जो कुंजियां हैं ना, ये सारी ये अल्लाह के पास ही है। फिर मौत कब आनी है और किस ज़मीन पर आनी है और किस जगह तुम्हारी कब्र बननी है, कि कब्र बननी है या नहीं बननी, ये सब अल्लाह को ही पता है और किसी को नहीं पता। कभी कभी डॉक्टर कह देते हैं इस चीज़ में भी कि कैंसर है, आपके 2 हफ्ते हैं, और वाकई 2 हफ्ते होते हैं, उनका इल्म मैच कर जाता है। कभी कभी वो कहते हैं कि बस आप 1 माह मुश्किल से जिएंगे और वो कई साल जी रहे होते हैं लोग। अल्लाह वहाँ बता देता है कि असल चीज़ मुझे ही पता है कि ज़िंदगी कब ख़त्म होनी है। ठीक है, ये जो डॉक्टर बताते हैं ना, ये बात अच्छी है, ये वो चीज़ें हैं जो अल्लाह ने कहा कि मैंने तुम्हारे आगे मुसख्खर कर दी हैं, करो इस पर रिसर्च। हाँ बिल्कुल, इल्म जो है ना, अल्लाह अगर कोई इल्म लेना चाहता है ना तो अल्लाह उसे देता है। एक डॉक्टर है, वो पूरा, ठीक है ना, मतलब एक डॉक्टर है, वो जानना चाहता है कि हमारी बॉडी कैसी है और वो उस पर रिसर्च करता है और वो करे, अच्छी बात है, अल्लाह उसके इल्म में इजाफा करता है, वो अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों को जानता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कह दिया कि भाई ये इंसान, तेरे लिए ये ज़मीन, आसमान, ये समंदर, ये पहाड़, ये हवाएं, ये सूरज, ये चांद, सितारे सब मुसख्खर कर दिए, यानी तेरे आगे मैंने रख दिए। अब तुम इनसे फायदे उठाओ और देखो कि ये क्या चीज़ें, इनको जानो। ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ एक गायब का इल्म और भी, कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा क़यामत कब आनी है, ये किसी जान को नहीं पता। इस पर मुझे एक बड़ी प्यारी हदीस मुझे याद आई और मैंने फिर उसको ढूंढा और लिखा। इसको हदीस जिब्राइल कहते हैं ये हदीस, और बड़ी प्यारी ये हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा बैठे हुए थे और इस हदीस को बयान करते हैं। उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु इसको बयान करते हैं। वो कहते हैं कि हम ना एक दफ़ा बैठे हुए थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो एक शख्स आया और बड़ा ही खूबसूरत सफ़ेद लिबास में और काले स्याह उसके बाल, और आके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यूं बैठ गया और घुटने से घुटने मिला लिए और अपने दोनों हाथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों पे रख दिए। और उसकी हालत से, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि उसकी हालत से बिल्कुल नहीं लग रहा था कि ये कोई सफर के असर हो इस पर, इतना फ्रेश था। तो वो आके बैठ गया। अब वो जब आके बैठी है ना, तो उन्होंने जो सवाल जवाब शुरू किए करने, उन्होंने सवाल किया सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम ये है कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये इस्लाम है। इस्लाम में आए हैं ना, तो सबसे पहले क्या करते हैं, कलमा पढ़ते हैं, गवाही देते हैं। फिर कहा इस्लाम ये है कि नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, रमज़ान के रोज़े रखो, और हो सके अगर तौफीक हो तो हज करो। यानी ये इस्लाम में चीज़ें हैं, ये तुम लोगों ने ये करोगे तो ये इस्लाम पूरा कर दिया तुमने, ठीक है ना। उस शख्स ने कहा, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि उस शख्स ने कहा जी आपने बिल्कुल सच फरमाया। खुद ही सवाल करे और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दें तो कहें आपने सच फरमाया। फिर कहा अगला सवाल, उन्होंने कहा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ईमान क्या है। शुक्रिया जी। अच्छा जी, दूसरा सवाल क्या किया, दूसरा सवाल किया कि अच्छा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये बताएं कि ईमान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके रसूलों पर ईमान लाओ, उसकी किताबों पर ईमान लाओ, उसके फरिश्तों पर ईमान लाओ और अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान लाओ। फिर कहा, उसने फरमाया आपने बिल्कुल सच कहा। फिर उसने कहा कि अच्छा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताएं एहसान क्या है। अच्छा आप बताएं एहसान क्या है, क्योंकि अरबी के एहसान में और उर्दू के एहसान में ना फर्क है। उर्दू का एहसान हम ये कहते हैं कि तुमने मेरे पे जो एहसान किया ना, मैं इसको भूल नहीं सकती, हम कहते हैं ना ये कि कोई भी एहसान अगर कर दे। अगर अरबी का एहसान जो है ना, वो ये उन्होंने वो पूछा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसान क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो कि जिस तरह के तुम अल्लाह को देख रहे हो।
اور اگر تم سے یہ نہ ہو سکے, یہ کیفیت نہیں بن رہی کہ میں اللہ کو دیکھ رہی ہوں, نہیں کوئی سچویشن بن رہی, تو پھر یہ سوچو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ احسان ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عربی کا احسان کیا ہے. پھر اس نے پوچھا کہ بتاؤ کہ قیامت کب آئے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتائیں قیامت کب آئے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس سے سوال کیا جا رہا ہے, یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کو سمجھے, جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ اس بارے میں سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. یعنی جس طرح آپ کو نہیں پتا اس طرح مجھے بھی نہیں پتا. قیامت کب آئے گی یہ نہیں ہے, ہاں قیامت کی علامات ہیں. انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علامات بتا دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو, لونڈی اپنے مالک کو جنے گی, لونڈی اپنے مالک کو جنے گی. اس کا پتہ کیا مطلب ہے کہ بیٹی جو ہے نا وہ ماں کے برابر ہو جائے گی, یعنی بیٹی ماں کی ماں بن جائے گی, کوئی عزت نہ احترام نہیں رہے گا. یہ مطلب ہے کہ انسان اپنے درجے کو نہیں سمجھے گا. یہ ہو گیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم دیکھو گے کہ ننگے پاؤں ننگے بدن پھرنے والے لوگ محتاج جو ہوں گے وہ ننگے, وہ چرواہے بلند عمارتوں میں ایک دوسرے سے آگے مقابلے میں ہو جائیں گے. اور یہی ہوا. اس نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سچ فرمایا, بالکل سچ فرمایا. اس کے بعد وہ شخص اٹھا اور چل پڑا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ عجیب ہی شخص تھا, خود ہی سوال کر کے خود ہی جواب. ابھی وہ یہ بات یعنی کہ کہہ رہے تھے قریب بیٹھے شخص سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر جانتے ہو کہ وہ کون تھا. انہوں نے کہا نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں جانتا, آپ ہی جانتے ہیں اور اللہ جانتا. انہوں نے کہا یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو تمہیں دین اسلام سکھانے آئے تھے. اللہ اکبر. تو یہ میں آپ کو ہم آیت جو پڑھ رہے تھے وہ یہ تھی, کیا تھی, کہ جو غائب کا علم ہے وہ صرف اللہ کو ہے, اس کے سوا اور کسی کو نہیں ہے. وما یشرون ایان یبعثون, اور وہ یہ بھی نہیں جانتے کہ کب اٹھائے جائیں گے, قیامت کب آئے گی اور وہ کب اٹھائے جائیں گے. اللہ اکبر. پھر اگلی آیت میں پڑھتی ہوں بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا امون. آپ دیکھیں کیسے جواب دیے اللہ نے. اب وہ سوال جواب ختم ہو گئے, وہ جو امئی ہم پڑھتے تھے اور پھر الہ ما اللہ, اب اللہ تبارک و تعالیٰ باتیں کرنے لگ گئے ہیں ذرا کھری کھری اینڈ پہ. نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کہتی ہیں بلکہ ادارکا گم ہو گیا ہے, علمہم ان کا علم, فی الآخرہ آخرت کے بارے میں. یعنی یہ جو لوگ ہیں نا کہ دنیا کے علم میں ایسے پڑے ہیں کہ آخرت کا علم ان سے اٹھ ہی گیا. آخرت اصل میں کیا چیز تھی, آخرت, کہ آخرت کا جو علم ہے نا وہ یہاں پر حاصل کرنے ہم آئے تھے. یعنی علم کہہ لیں آخرت کو بچانے کے لیے, آخرت کو سنوارنے کے لیے ہم آئے تھے. اس کے لیے ہمیں علم چاہیے تھا کہ ہم اپنی آخرت کو کیسے سنواریں. آخرت کا علم ان سے گم ہی ہو گیا, اٹھ ہی گیا. پھر کیا کہا بل ہم, اتنا کہہ کے نہیں اللہ رکے ہمیں, مطلب جھنجھوڑنے میں تانے دینے میں صرف یہی بات نہیں ابھی کہی. علم آگے کا بلکہ فی شک منہا, یہ شک میں پڑے رہ گئے, بس شک ہی کرتے رہے اور وقت گزر گیا, شک ہی کرتے رہے. ابھی بھی بات ختم نہیں ہوئی. بل ہم منہا امون, بلکہ یہ اندھے ہیں نبی, ان کو میں نے آنکھیں ضرور دی ہیں مگر اندھے ہیں, ان کو کچھ علم نہیں ہے. آخرت کے علم کو چھوڑ دیا, دنیا کے علم کے پیچھے پڑ گئے کہ ہم دنیا سوار لیں, دنیا سوار لیں, دنیا سوار لیں. آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے, انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایک عجیب ہی خواب آیا. میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جو گھوڑوں پر سوار آتے ہیں, ایک باغ سے انٹر ہوتے ہیں باغ میں اور دوسرے کونے سے نا وہ جو ہے وہ نکل جاتے ہیں. لیکن کس طرح, تیزم تیز تلواریں پکڑی ہوئی ہیں, نہ انہوں نے ادھر دیکھا نہ انہوں نے ادھر دیکھا, بس اس کونے سے آئے اور اس کونے سے چلے گئے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا کہ ایک اور گروہ آیا گھوڑے پر سوار, وہ تھوڑی دیر نہ اس باغ میں رک گئے, اپنے مقصد سے ہٹ گئے. تو انہوں نے کہا اچھا ہے باغ, لیکن پھر اپنے مقصد کی طرف ہو کے چل پڑے. تیسرے لوگ آئے اور اسی طرح اپنے مقصد میں آنا تھا لیکن وہ باغ دیکھ کے وہیں پہ رک گئے. انہوں نے کہا یہ تو بہت اچھی جگہ ہے, یہیں رکو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جو پہلے لوگ تھے نا وہ اللہ والے وہ تھے جو میرے صحابہ میں سے ہوں گے کہ جو اس دنیا میں آئے اور انہوں نے اپنا کوئی اور کام نہیں کرنا, آخرت سوارنی اور چلے جانا ہے.